पर यो हदीस आक़ायद वो जहान की जिसो गौर और फिक्र कई द कुरान करीम ज़दकवन लाजिम दा अक्सर पर मिडिल स्कूल की, हाई स्कूल की, प्राइमरी स्कूल की, कॉलेज की दाला फजीली के लिए इल्म बड़ी दौलत है दगा अल्फाज लिखल अल गई खुदा इल्म न मुराद और स्कूल तालीम इल्म न दे इल्म रोशनी है स्कूल तालीम से कम दे दा इल्म न दे दगा राणा न दा इल्म द कुरान दे द अहादीस दे द मजहब द किताबुन इल्म दे दा माशरा वली रंजूरा दा दे माशरा की अमन वली निश्ता पदे माशरा की सुकून वली निश्ता पदे माशरा के इंसान इज्जत तहफ़्फ़ुज़ निश्ता माल तहफ़्फ़ुज़ निश्ता इंसान विधि तहफ़्फ़ुज़ निश्ता शर्क नवाला तर गर्ब पोरे द जुनूब नवाला तर शिमाल पूरी पठोल दुनिया के मुसलमान परेशान है दे मुसलमान वहल मुखरल खजिम बेजाया कुंडिशवी बशीम बेजायत ईमानान शवल और लुई जुल्म बर्बरियत रवान दे द मुसलमान ज्वंद परेशानी सर मखते और दागे असल वजह सुना असल वजह तासो तखीम कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई मन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका चाची ज़माद कुरान करीम न एराज़ को द कुरान करीम ने मखवाड़ो लो ओ आए कुरान करीम स्तासु द टूल ख्वख दे कना जवाब रा लगे कयो बचे दावे चीज पपलार महीने मां प्लार की ख्वाब हुई नुकसानात हुई ऐबुन हुई कोताहीन हुई लेकिन दे ब्या मकबल प्लार बानी महीनवी दावलरी खोजे कम सड़े हुई चीज पपलार महीने खुद प्लार यो खबर न मनम न दे द प्लार इज्जत कई क तौहीन कई ओ चा जवाब रा क दो खुदे द्वाड़ जहान खस्ता का के दिशी दानोर तो मा खबर पूछी भी नहीं प्लार मनम खुयो खबर न मनम बिला तजबी सुम्मा व सुम्मा कुरान महीना सालो मा खाम बेखलो मा उचजे की बमी इखेवी द बरकत द बार में इखेदे लेकिन कुरान करीम की ज़मान सवारी जागीत तैयार ने कुरान वही दरोग बने ज़ेम खल्क खेदे कल कल खरी कुरान करीम फरमाई द मुसलमान गीबत बन कभी जब मौस्ता बगैर द गीबत न जुन तीरीगी कुरान करीम ता वही प्रदे माल बन खुरी
د یتیمانانو مال بنخوري ضرور مال بنخوري د حلالو د حرامو تمیز ختم شو غیبت و مغشان روان دے جواری روان دا شراخوری روان دا زناکاری روان دا پردے مال پدوارو جامنو خوڑیشی قرآن کریم خزد دی خبرنا من کڑے ما قرآن کریم ما توی د مور پلار قدر بکے احترام بکے مور پلار دا مانا خفدی پریشان دی قرآن کریم وی معاشرہ کی با امن راولی دروغ بنوے نمی گناہ بنکے خیر دے چی 100% قرآن نمانی 900 شیطان دربانی غلب کری دا زخو پدے حیران ماں چی پدے معاشرہ کی قرآن کریم یوازی تلاوت تپات شوی دے عمل قولو والا دیر کم شوی دی قولو کتاس تاریخ لٹا گئی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دا سروری کونین پا زندگی کی مات یو سو خبر بان فضیلت ملو دے یودا چی دادم علیہ السلام نراوالا دادم علیہ السلام نراوالا تر عیسیٰ علیہ السلام پوری دا یو پیغمبر پا امت کی داسی سڑے ندے راگلے چی پاک دا پیغمبر دولونا وادی پا ماد نبیانو دا امام دو بچی واد شوی دیا یومات دا ازاد ملو دے چی ما پا سلواری کونین ایمان نموروڑے دی ایمان اوڑانے ما پا زندگی کی دروغ ندی ویلی شراب خوری میں ندکڑی زنا کاری میں ندکڑی درم اعزاد ما تدانیم چی کل سلواری کونین دا دنیا نا پردکولا نو دا سرور کونین تائیدان حرم دا دنیا دا پردکول نوڑانے پا تمام صحابوں کی یوزد قرآن حافظ ما یولا شلیر ازدر صحابہ کرام کی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا قرآن حافظو نن راشگولو معاشرہ کی دا بیل بیل بچی بخوا کی یوخکاری بلٹ لگولو مارغانو تا توتیانو تا بلٹ لگولو توتیانو تا پسون زرگونو توتیان بینی ول یو نیک سڑی تزین تا دا خبر آگا چی دا دا ہوا مارغان دی دا دے پا پنجرہ کی گیرے او پا خرسائی خلقو باندی اراش پا دی زنگل کی دا توتیان چی کم دی دی توتیانو سر خبر ازدکا دو توتی خو خبر ازدکای یو 100 توتیان پشمار را غنڈ کو یو لس پینزل لس توتیان او اغی سر جون تیر کو او اغوی لئی دا جنریٹر مسئلہ دا جنریٹر کی تیل ختم شو تیل بروڑو والی جنریٹر دا دیکھو پیفل لکی چگه وگی چی پلٹ با بیانه کینو دخکاری پلٹ بنکینو دخکاری پلٹ بنکینو نو پدی ما پوئی که چی پدغ خبر دا کولو بانده آغی دا حلاکت نبچ شول دخکاری نبچ شول قرآن خود توی چی قرآن ما توی چی دروغ بنوی جز با دروغ نوی ما زبا دروغ نوی نو یواز زبانی جو ما خط بانی خود دروغ ویلو بانی تو بنویستلے کی گی قرآن تا توی دروغ بنوی تیزه با دروغ نوی خود دروغ وی
कुरान ही प्रदे माल बनुखरी तो प्रदे माल खुरी द हरामो द हलाल तमीज निशिकोले अरादे गुनु नदी बाप की ओद खबर हो रही सरवर कौन द मदीने मुनव्वरी जानान जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाई तासु औलाद लदरी तरबियत वर कई औलाद लदरी आदत वर कई हुब्ब नबीकुम दमदनी मुनव्वरी द जानान मोहब्बत वाला वर कई चेद हुजूर मोहब्बत निवी चौकुल कुरान याद के सहाय से तमर सर याद के राबिते दे हुजूर सर निवी दा कुरान करीम तक कौल ताला फेदा दर कई आवाज राना गए शेखुल कुरान शेखुल हदीस दा तो वेले शु ज़म द दी दौर द शेखुल कुरान पर मजलिस की बदव सवादरी सवा तालिबान पर दौरा के नाती चिगटा मदरसा ही द शैतान पर मजलिस की बदव लकुन मलाइक नास्तु द लकुन मलाइक उस्ताज सिर्फ यो खबर लानती शेवे दे और वक्त तासो टोलो तो मालूम है पस लानती शेवे दे टोल भयो आवाज रखा हुए द पैगंबर पे इज्जत न कौलो लानती शेवे दे चे द पैगंबर इज्जत न दे करे द पैगंबर अजमत न दे मन ले द पैगंबर रिसालत न दे मन ले नन वक्त के पर तमाम बीमारों के खलक वही कोरोना खतरनाक बीमारी दा कोरोना चिपकम इंसान मानो लगी 95% खलक दा कोरोना मरज न बचकीगी द कैंसर मरीजान 100 मरीजान पिंज बचकीगी 95 पर कैंसर मरी कैंसर दुमरा खतरनाक बीमारी दा पदी माशरा के दखल को अकायद तक कैंसर लगी दे दे और द कैंसर इलाज सिर्फ और सिर्फ दा मरस पर कभी दवाई खकीगी नो अगा दवाई दा इश्क मुस्तफा आगा दवाई दा जिक्र मुस्तफा दहावे मरज इलाज दे अजमत मुस्तफा दगे मरज मखनीवे की पशान मुस्तफा बाने कछरे द अल्लाह वहदानियत सरसरा यो टेम छोटे मां यो टेम इंसान द पैगंबर द अजमत न इनकार की नो तर क़यामत बदर मखलूक बाने द खुदे लानत वरी की और जिंदा मिसाल इब्लीस पे द अलिफ बा ता सान उड़ानी द अलिफ बा ता सान उड़ानी हुजूर मुबारक तरतीब खेले छि अव्वल बची तो सो खाया द पैगंबर मोहब्बत व तो खाया यरदमा बचे बद पैगंबर मोहब्बत संग पीजली संग ची दलसु कालू मासूम मोबाइल पीजली दागे पर तमाम प्रोग्रामात बुई की संग ची दा मोबाइल पर माशरा की आम करे रे दीन ज्यादा मदीनी मुनव्वरी द जानान जिक्र आम का आदम अलैहिस्सलाम की कल दुनिया न सफर कोलो शीस अलैहिस्सलाम रो मुख्तो वही बशिया
चिकल द अल्लाह जिक्र करे नो अरसर द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जिक्र कवा। नशीस अलैहिस्सलाम तपूस के ची मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सोग दे दगरन स्ता बचे चरा गटी कि न तब अखबल बची दे ची बचिया द अल्लाह द जिक्र सर द सरवर कौने जिक्र कवा। यो इंसान दे दे माशरा की पैदाश हो और दे लुश हो और दे सिर्फ दाते के वही चिज़ मौस्ताद जुंदा मकसद दे ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। तासो अगियार उगोरे द अगियार पर मजलिस के खेने चरत बमदान वानोरे चगर तो चिज़ मौस्ताद जिंदगी मकसद दादे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। द हुजूर जिक्र निश्ता दा कैदो जिहान द जिक्र सर नफरत रवान दे बचे चे बचके नो पा कुरान पस दकड़े नशे बचकोले द अहादीस पस दकड़े नशे बचकोले मदरसे द पली गुली नशे बचकोले स्ता द बची दिफाक की अगब पे अश्क मुस्तफा बानी कीगी अगब पे अज़मत मुस्तफा बानी कीगी। तब अखबल बशील अवल द हुजूर मोहब्बत वर्के इल्म लाजिम दे को द हुजूर मोहब्बत लाजिम दे अवल द हुजूर मोहब्बत है ब्या इल्म दे अवल द हुजूर मोहब्बत है और ब्या इल्म दे। हदीस मुबारक की अवल द हुजूर मोहब्बत रागले दे वहुब्ब अहले बैतिकुम औ औलाद द मदीनी मुनव्वरी द जानान द औलाद अहले बैत मुनव्वर कई औ पदरम दलबानी हुजूर फरमाइल व तिलावतिल कुरान पचाच कुरान खूब लगी दिल माता मुतवजी तासु दरोग बनवाए कम सड़े 100% माता मुतवजी की जबरदस्त मेटर पस ब्या तपूस को अक़ैदो जिहान फरमाई तासु औलाद लाद्री आदत वर कई यौद हुजूर मिन वर कई यौद आले बैत मोहब्बत वर कई यौद कुरान करीम द तिलावत मोहब्बत बशू तो खाई कुरान करीम तिलावत की अल्लाह रब्बुल जलाल डीर फैदी इखदी पेखवर यूनुस तलाड़ शाह दमरदान यूनुस तलाड़ शाह न बेली बेली सब यूनुस तलाड़ शाह पसुन यूनुस जोड़ी दी मासरा पापा दी खबर मुतफिकी गई चिपागी की पसुन जना नशपी सबा कई हॉस्टल किस्पी सबा कई को मात बसोगदा साबितन की चिदग प्रदई बचे जी हॉस्टल किस्पी सबा कई चिदा कुरान तसबा कई कदा फिज़िको केमिस्ट्री तसबा कई कदा बायो तसबा कई या बाटनी तदाशप्यूर दितेरई इस कलम आगर और कुरान निशिवाइले इस कलम हम आगर और कुरान बानी मुनव्वर निशी चिद कमर और खोर पास्टल की पयुनस्टई की डांग्रीजी तालीम द पार बप्रदू कमरू किशपे सबा कई कुरान बहा गजल में वही चिद कम जलमी द कून द खोर द कुरान करीम द तिलावत आवाज रा पूर्त कीगी चिखोर कुरान वयुनकी द उमर गुंदरूर ईमान रौड़ी आओ चिमोर कुरान वयुनकी नो द हसन द हुसैन पशान बची
इमाम हुसैन द करबला प मैदान के सर मुबारक बनी जकी दे औदनी जीद सर न आवाज राजी और द शेखान मुसलमानान वगुन कुलो कई सर मुबारक बनी जकी दे आवाज रागे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 10% 15% आवाज राजी सुभान अल्लाह नोर मलगरी गली दी खैर ने दे बल्ला पर खनी लगी दले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल कुरआनिल हकीम दमिश्क पलारो बांधे द इमाम हुसैन सर बने द क्यूशत रवान दे और द सूरत यासीन तिलावत रवान दे जी आधे चिन्हन रिश्तिया वायु आधे चिन्हन रिश्तिया वायु स्टा बचे द कुरान दकड़े द पारा तुमरा पे एहतमाम सरजी लक सुमर चे इंग्लिश तालीम हासिल औलू द पारजी ताद बच्ची तुमरा एहतमाम पर मदरसा की करे दे जुमात दी तुमरा पे एहतमाम सरानी करे दे सुमर चित बच्चे हायर सेकेंडरी तो हाई स्कूल तलीगी पे ईमान हुए तुमरस्ता बच्चे द कुरान दकड़े द पारा रागले दे न दे रागले कुरान में ख्वाक दे पर कुरान कुर्बानी माँ कुरान करीम न लुगेश माँ हाँ खुदा सी तिलुगेश मची गिरा निष्पिनो शोबो मगा सूरत इखलास बानी मुझको माँ द्वेम सूरत तुमरा नाराजी कौर की दी तोर सर न द्वेम सूरत द कुरान नवर्जी मुल दी तोल खता दे कुरान मजिद द सर याद न दे बची तकाल पकाल बानी दागद दाखिली द फीस गम के दागद मंथली फीस गम के औ बचे कपिंदल सूरत कुरान तो नुगुरी परवाह न कई कयोम यास कुरान तो नुगुरी परवाह न कई माशरा वाली खफदा माशरा वाली रंजूरदा पा माशरा की सुकून वाली निष्ठा पा माशरा की खुशहाली वाली निष्ठा कमजे चे द कुरान करीम तिलावत निवी कमजे की चे कुरान करीम सर मोहब्बत निवी दागे सर कुर्बानी निवी यो सड़े लगे दागा सर अदा खस्ता सादर यो खस्ता सादर व सरा सादर और सबले डेरी जड़ीवी नो दबा दा खस्ता सादर रवागा सौदा सबले भी पे पाकी की बेबे यो तरफ तक की खोदो चावरते ची मुसलमान दा खुदे तुमरा खस्ता सादर दे दियो दा तुमरा खराबी सबले पर गनगई खावी दा पे पाके नागवती सादर राता द प्लार ना पा दे दियो सबले मादान ल पखपला खस्ती दी सादर राता द प्लार ना पाती दे और सबले मिजान ला लगे ची खबर पोई नशवे पे ईमान में पोशवे आते ची सार राशि आते ची सार राशि कुरान मजीद को लो कि अल्हम्दुलिल्लाह वाला तरवन्ना से पूरे यदि यौवनी की यो हर्फ यो पलस के अलिफ लाम मीम चिचा उलुस्तुनु सोने कैश्वी आवाज राना गई देश ने कैश्वी चिब्यावी स्पेतश्वी उसको चरते दी इमरान खान ऐलान को चिपयो हर बानी 10 रुपए दी चिचा यो दल अलिफ लाम मीम यगत 32 रुपए मिलावेगी हाँ और चिचा सल पेरी हुई अगर तो 32 जरा मिलावेगी खबर बाने पोनिश में
और चे चादर पेरी हुई हाँ 30,000 अलिफ लाम मीम अलिफ लाम मीम अलिफ लाम मीम जरा पनी में घंटा के कोनी लो पदवो घंटों के खुवेले की यार जर पेरी कने वेले की रुपये सोशवी 30,000 रुपये शवे कचारे ताता दा पता ओला गिरा चे मात 30,000 मिलावीगी जब पजाद दा खुदे कसम खुरम कस्ता बचे ABC ललाड़ो जब पजाद दा खुदे कसम खुरम कस्ता बचे फिजिक्स ललाड़ो जब पजाद दा खुदे कसम खुरम कस्ता बचे इंग्लैंड तलाड़ो यूरोप तलाड़ो अमेरिका तलाड़ो वले चे जमा उस्ताद बची तालीम उम्दा नगदो दा पारा दे कता ता अंदाजा लगे दा चे द यो हर पलस सर बाले 10 रुपए दी जरा पजाद दा खुदे कसम खुरम चे 2 काल पस बराजम प शेखान पकड़ी की बाहर सड़े द कुरान हाफिज हुई हर सड़े ब कुरान हाफिज हुई वाली जताले नौकरी दर कौम दे नौकरी तो बकेदी शिता सु क्यों कस तैयार शी तनख्वाह बदवल का रुपये म्याशवी जरा दा लगा दे जी 15 लाख रुपये म्याश बेरा तक लगा दा आवाज आ लगे जरा दा तेम सी 1 करोड़ रुपये म्याश बदर को उस खुशहाल है आवाज आ लगे हो कलब मिलावी की गोरे कलब जी ये कलब मिलावेगी टाइम न दे मालूम नौकरी का है तो तनख्वाह टाइम न दे मालूम कवा है नौकरी दरोह मुआए दरोह बनावे गोर पदरों को खुदे खफा कीगी दाद रिश्ते दे दे तनख्वाह टाइम न दे मालूम जर काला बस तनख्वाह मिलावेगी 2,000 काला बाद तनख्वाह मिलावेगी ओ मजदूरी बके दानो कोई सो कम न कई यार शल जरूरी खुशी नकदी हुई उसने कुरान करीम पर हर बार हुकूमत 10 रुपए और कई नौकरी तो तैयारी और चे नबियान इमाम दर सर वादा करे दा चे सरवर कौन फरमाई चे दा नौकरी जदर खो चे दा कुरान करीम पर हर बांधी लसने खैदी कुरान करीम की जिसम हरूफ दी द हर पसर बांधे लसने खैदी का कुरान करीम की 1 लाख हरूफ दी लस लकने खैदी का 1 करोड़ हरूफ दी 10 करोड़ ने खैदी जागे तैयार ने कल बयनो अलामा इकबाल से यो शेर वेले पदिलता सुपोयोम अगर फरमाई हो मुअज़्ज़ज़ ज़माने में मुसलमान होकर ओ मुअज़्ज़ज़ ज़माने में मुसलमान होकर और हम ख्वार हुए नजर दी शुक्र दे दादा खुदे रहम दे नजर दी ना ओ मुअज़्ज़ज़ ज़माने में मुसलमान होकर और हम ख्वार हुए तारे के कुरान होकर द बदर पकदा के द मुसलमानानो तादाद सुमरो आवाज रहा न गए 313 ठीक है तुरी सोवी न मत देखो सो तुरी भी अथो सोवी सबके माती भी सबके पसे हुई 313 कसानों की अतो सहाबों सर तुरी हुई दा 15 दब्बर दृश हवा द बदर पर मैदान के वलाड़ दी खुदा तो पोस्तों के म्याश कम हुआ सरदार गोड़ मौलाना से म्याश द रमजान हुआ म्याश द शिवा द रमजान मुबारक हुआ वल्लसम या अतल्लसम द रमजान हो सहाबा सुखोड़ लियो सहाबो से खोड़ लियो कारखानों मार्केट की पटी थी के खोड़े लेवे पोलावे खोड़ ले
د ګډانو غوښې خوړلې وې په مسله پوهېږئ کجورې خوړلې وې او د کجورو ګټکي په لاس کې وو او د سرور کونین په خوا کې لکه د کمانډو فوج ولاړ دي اتو کسانو سره تورې وې او 15 د بره 300 کسانو سره سو څه وسره چا سره تیګه چا سره د کجوري څانګه چا سره د بلبوټي څانګه چا سره لرګې چا سره د اوسپنې یو چوکا غوندې په لاس کې د اوسپنې یو سیخ په لاس کې او راغلي د سرور کونین سره ولاړ دي نو عقاید جهان چې د صحابو ته داسې مخ وګرځو داسې وکړه ماته متوجه شي نو د حضور سترګې ډکې شوې عقاید جهان وجړل وی جړل د مدینه منورې جانان تاجدار حرم جناب محمد رسول الله سلام د بدر په میدان کې 340 کسان ولاړ دي صحابي راغه صحابي راغه سعد ابن ابي وقاص سعد ابن ابي وقاص دا کم صحابي دی جی دا هغه صحابي دی چې د احد په میدان کې رسول الله مبارک دت د غزا په دوران کې 300 وکارت حضور مبارک سعد ابن ابي وقاص ته فرمایلی سعدا زما مور او پلار لتان لوګې شاه जिंदाबाद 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 लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक या रसूल साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द मदीने मुनव्वरे जाना अल्लाह रागे या रसूल अल्लाह ज़मायों के शुरूर दे हो मेरी नामदा बगैर द मोटला दे इजाजत ना बगैर स्तासु द इजाजत न द बदर द मैदान पगाड़ की वलाड़ दे या रसूल अल्लाह सिर्फ स्तासु इल्म के रावलम देर वर कोटे दे दिर माशुम दे या रसूल अल्लाह तुरम निशी संभालो ले द दो कौन सरदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला आवाज वर्क ओ मेरा राशा ओ मेरे पदो दौरा गए हुजूर मुबारक को फरमाया ओ मेरा लब्बैक या रसूल अल्लाह बेतडीर वर कोटे नहीं चिद बदर मैदान तरागले या रसूल अल्लाह वजूद वर कोटे माँ इश्क में पहलवान दे इश्क में पसवा नहीं रागले दे महबूबा माद मदीनी मुनव्वरे लारी कुछ और लगी मा द तूर जुल्फ़ खावंद द बदर पर मैदान की वलाड़ी और सब द मदीने पाबादई की उसीगम द दो कौन सरदार तो फरमाइल बचे तड़ियों पर वो न बाने वर कोठे तो दिरोसो उधरी का चिस्त द सर सुम न सुमना वर कोठे नचे उमेर द खपल रोर सर उधरे दो न पंजो बाने उधरे दो पंजो उधरे दो कोशिश ना कोशिश दो गुत पर सुख वही उधरे दो हुजूर मुबारक चिरी खोत दास ओ कतनवे खंदर या रसूल अल्लाह
که خفه کېږي نه زما یو درخواست دی. چې څه درخواست دی؟ وی ما دې سعد له په پرزولو وروله، دې سعد له مې عمدله مې په پرزولو وروله، که دله مې راوغورځو خو بیا زه د جهاد قابل یم، او که سعد مې راو نه غورځو بیا به زه مدینې ته واپس ځم. او سعد رضی الله تعالی عنہ دا دومره بهترین او جلیل القدر صحابي دی چې د احد په میدان کې سرور کونین تاجدار حرم ته فرمایلیو یا رسول الله د احد په میدان کې زه چرتم په زندګۍ کې ستاسو نه وړاندې نه یم تللی، خو زه به نن د احد په میدان کې ستاسو نه وړاندې ودرېږم، تاسو به زما شاته ودرېږئ. زه ګورم چې نن سعد څومره ښه شي په خپله سینه رامنې کولی شي. اواز د محبت رانغې. زه ګورم چې د سعد په سینه کې نن څومره زور دی. د نبیانو امام شاته ولاړو. رحمان بابا یو شعر ویلی دی. رحمان بابا فرمایي زه رحمان چې غشې ولم خطا نځي، په بغداد کې مې او شاه شاته د دوو کونو سردار ولاړې د هغه غشې به خطا ځي. اواز رانغې. د احد په میدان کې چې کم کافر په غشي مړ شوی دی هغه غشې د سعد ابن ابي وقاص د لیندې نه وتلی دی. په کم غشي عقاید و جهان فرمایي چې کله به ده دا غشی خوشی که د لیندې نه نو حضور مبارک فرمایي ما به دې غشي ته کتل، هغه غشی به رسا د کافر د سینې د سر د پاسه لګېده. د مدینې منورې د بدر په میدان کې عقاید و جهان دې ماشوم عرض کوي یا رسول الله دې روله مې وروله. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خو یو عظیم جرنیل و پہلوان صحابیو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمو روڑے دے ورکوٹے معشوم دے پدی وڑو وڑو چاچو کی وللا سنو آچول دخپل رور سرسین پسین لگی. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخپل رور پور تک سینې نه چې کله اړولو عمر ورته په غوږ کې وایي ای زما مشره وروره نن ماته د محمد رسول الله په خاطر ځان راوغورځوه، نن ماته د محمد رسول الله په خاطر ځان راوغورځوه. نو د حضور خاطر خو پاغه خلکو ګرانو. اواز رانغې. د حضور مبارک خاطر خو پاغه خلکو ګرانو. د حضور خاطر پیجنده ټول پیجندې جی د حضور خاطر پیجنده کنه. سعد رضی اللہ تعالی عنہ چې د سرور کونین خاطر اوریدو یو درون پهلوان ځان لخبي الول کړلی کشرور ته میدان جنگ کی ځان وغورځولو. محمد رسول اللہ مسکے شلو صحابہ کرام عرض گئی یا رسول اللہ پس وجدی تمرا اخندل وی صحابہ ننداسی دورنا میدان کی پپرزول ورغلی دی چی نند دی دوارو رنو کشتیلا جبریل علیہ السلام دا صدرت المنتہا نکتول راغلی دی. نند دی دورنو کشتیلا جبریل علیہ السلام دا صدرت المنتہا راغلی دی. دا دی دورنو کشتی گوری او مغشانو شوا چه دا بدر میدان گرم شو او دا تور شرنگ اوریدے شو
द काफिरानो द काफिलीन आवाज रागे वे साहबो वसादगानो वसला दर सर निष्ठा वसाइल दर सर निष्ठा मैदानी जंग रागली है पदी खुद शेखान दकली खलकम पोईगी कि दुश्मन सर कलाशन कोप दे सलूर पिंजे जाजर मसर डकीनी और ता चुका पलास के अगस्त दो दागा मखिला वरुजी हो पखपल जुन पोरी बतंग शवे कना पखपल जुन पोरी बतंग शवे कना हाँ कि दुश्मन सर वसला दा और ततशला से न तब मख की कना कोर तो बारा मंडा के आवाज आना गए और अगद बदर मैदानो कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून नब पदवी अरवी नबद्वी गम जन्शी सरवारी कौन खीमी लाड़ो अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई ज़िदा सरवारी कौन खीमी तनिज़दी शुमा नो द मदीने मुनव्वरे जानान पखे मगी पसैद बान सर मुबारक खैरे या अल्लाह माची मैदान बदर तकम खलक रउस्दी तिक द तुरा बोर सरनिवी डाल बोर सरनिवी हो या अल्लाह माद बदर मैदान ता चितर नम तारीख कम कुरान नादिल शेरे या अल्लाह तर दी टेम पूरी चिकम सहाबो कुरान याद करे रे मादरी सवद्यार लफ्ज़ कुरान हाफिजान द बदर मैदान तो उसकी दिया हाफिज़ान न कुरान उसदी मौलाना से तशरीफ फरमा दे उलमाए किराम नाज़दी इस्तक़ूलु लिलमुमिनीन अलन यक्फ़ियकुम अन युमिद्दकुम रब्बुकुम बिसलासति आलाफ़िन मिनल मलाइकति मुनज़िलीन महबूबा कादरे सवद्या लज़ कुरान हाफिज़ान उसकी दी ज़बदरी ज़रा मलाइक दासमान नदरुली गमा द्रेसवद्यार लस बदरुलेगम द्रेसवद्यार लस मुकाबिल के 1000 फौज हर यो काफिर सर तुर डाल गशेलिंदा और द सरवरी कौनेन उम्मतियान सहाबो सरा देव कसान सर तुरी दी पिंजा द बरद्रेसो तशलास द हुजूर ख्वा के वलार दी काफिरानो टुलगी ना आवाज आ गए व सादा गानो पकम डाड रागलिए द कायद व जिहान द सहाबो ने सहाबी आवाज वरक वे स्तासो वस्ल मजबूता द खुसे पसालार मो कमजोरे दे जमुंग लासुन कतिश्ती जमुंग पलासुन के लमन द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुसरद नबियान इमाम वला दे और कादिया याद रहिमहुल्लाह फरमाई द सरवर कौनेन बकल मैदानी जंग तो कुछ हो न द सरवर कौनेन पयवाज ज़ात द हुजूर मुबारक ज़ात द सलूर ज़र काफिरानो द पार मैदान के काफी हुआ अलील मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई कि जब मैदान उहद की गिरशेओ पम्मा द काफिरान यो जमगटा रागा गिरकम मावे शेर खुदा दखलासी यो ज़ेद इश्तरे
तुर में पे हिकमत चलोला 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 दा कैद जहान खेक त मेजान रो रसो अगर कम जमगटा चे पमारा गलिवा अगर सरवर कौनेम द तुर पशरंग सर पर सेकंडों की वापस करना और दा कैद जहान सिफत हो चे कलब मैदान जंग त गुशा हुजूर मुबारक पर तुर चलोल के साथ ने दे अगले उड़ान दे थले मस्तादीम पैगंबर ची पर मुसलौदरी की न दासे बेहतरीन इमाम बन निश्ता न मुसली दुमरा हक अदा के ची यौ लाख सलीरी जरा पैगंबरान और पस इक्तिदा कई ची पर मिंबर उदरी की न लोई खतीब ती न बल निश्ता और ची कला दस्पी इबादत त उदरी की न लोई इबादत गुजार ती न बल निश्ता द्रेसवा दियालस कसान सो कसान जी चे सोक माता मुतवजी दी खुदे दे द्वाड़ा जिहाना खिस्ता की अच्छा सोक माता गूरियो करबल तो गूरी नो दे दे खुदे पदे शखानो कली की खुशाले की अच्छा सोक माता मुसलसल गूरी खुदे दे द्वाड़ा जिहाना खिस्ता द्रेस दियालस कसानो मैदान उगटलो ज़ोरो कसानो मैदान नन वक्त के मुसलमानों तादाद दे दे कद काफिरानों तादाद दे दे ची दीन इस्लाम तो गोरे पर यो मज़हब के दुमरा खलकशता सोमरा ची मुसलमान दे मुसलमान यूनिम अरब दे मुसलमान याद बदर पर मैदान के 300 न मंडी वर के नन यूनिम अरब मुसलमान ने उसे पीड़ी खुरी वहल खुरी मैदान बेली बमुन बारानू ने पे बांधी की गोले पिवरीगी ठेम पे पाबंदी लगेगी द मुसलमान द खरने दो मनसूबी रवानी दी खुद जमुंगो उस्ताद तो टोलो दा ईमान दे कम ईमान दे कम रब ची यूसुफ अलैहिस्सलाम तो कोई न रास्ते दे कम रब ची मूसा अलैहिस्सलाम पर दीनील पोरे विस्ते दे कम रब ची यूनुस अलैहिस्सलाम द महीदा गेजे न रौख के दे कम रब ची इब्राहिम अलैहिस्सलाम द ओ न बच खड़े दे मगद मुंग रब दे कम रब ची दखपुल बंदगानो पाओर की दमई पगेड़ के और पकोई की हिफाजत करे दे आगर रब दखपुल मुसलमानानो बंदगान हिफाजत कोलेशी अल्लाह बदा मुश्किल पर आसानी का खेरी तासो टोल उरनु तजमादा दरखास्त दे ची बचोल कुरान पलास के वर्के बोलो बचोला कुरान पलास के वर्के द कुरान करीम न लुई दौलत बल निश्ता पर खुदे यकीन कई द देवजन उलमाए किराम फरमाई चिसलोर सैनो तकतल इबादत दे कम सड़े ची बैतुल्लाह शरीफ ललारशी और बैतुल्लाह शरीफ तबूरी नो बैतुल्लाह शरीफ तकतल इबादत दे यो दमोर प्लार मख्तकतल इबादत दे खुनन बद शेखान मुसलमानान मासर पर जुमात की यो खबर पर सदाकत कवे चिज़म खुशाल शम अल्लाह खुशाल शी ओ आयस्ता बची सर ची मोबाइलवी दे मोबाइल तड़ी रुगूरी को मोरो प्लार तड़ी रुगूरी मोबाइल तड़ी रुगूरी मोरो प्लार तड़गूरी अगर चिदा मदीनी मुनव्वरी जानन मात फरमाईनी चाचे दा मोर प्लार मख्तपन एक नजर सर उकतल अल्लाह दा कबूल शिवी हजो दा उम्री सवाब और कई प्रदू चूकुनु की लारु कुसु की वलारी प्रदू तुर सर तगूरी द प्लान की लुरा रवाना दा द प्लान की खोरा रवाना दा डीरा खैस्ता दा द माडी रजियात ख्वखदा जवेम आगा मखैस्ता न दे ची द मा नजर गंद कई
आगा मखैस्तन दे चिदागी पकतो माना रब नाराज कीगी माना सरवरी कौने नाराज कीगी खिस्ता मखुमिद मोर औलाद चिदमादा गंद नजर पे बांधी पाकीगी याव नजर दमोल प्लार मखडीर ज्याद खैस्तवी उलमाए किराम लिखी द्रयम द आलिमी दीन मखडीर ज्याद खैस्तवी द मखदकत इबादत ने सलोरम द कुरानी करीम मखडीर ज्याद खैस्तवे द दे वजना यो शायर वे ए कुराना दा खुती दाखुदी दहर जा बगी की प्रूती गनिस्ता लायक नदा हर जागेगा ज़हीर ज़ियाद निर्डगम जुनशुर ज़ियाद ज़हीर शुमा द मिस्र पार्लियामेंट हाउस की पकोमी सिमलाई की द मिस्र पकोमी सिमलाई की चिकुम मिंबरान नाज़दी दागे तादाद के सलूर सवद उन पागी की दृसवद कुरान करीम हफिजान दी चा पार्लियामेंट हाउस के ऊपर कौमी सिमलाई की दृसवद कुरान हफिजान नास्ती नखवन कई का न कई कुरान करीम की रबलाज़ाल फरमाई शायर वहीदा खुते दहर चापगी की प्रोती गनिस्ता लायक नदा हर चाहेगा दा कायनात मौला करीम पलसु खबरु खैस्ता करे आसमान द दुनिया अल्लाह पस्तोर खैस्ता करे जन्नतुन अल्लाह बहुरु गिलमान खैस्ता करी दी जुमातुन अल्लाह प बैतुल्लाह शरीफ खैस्ता करी दी शबे अल्लाह प लैलतुल क़द्र खैस्ता करी दी रज़ी अल्लाह प जुमतुल मुबारक खैस्ता करी दी तमाम फरिश्ती प जिब्रील अलैहिस्सलाम खैस्ता करी दी तमाम म्याशी पर रमजान खैस्ता करी दी तमाम किताबों ने प कुरान खैस्ता करी दी तमाम पैगंबरान प सरवारी कौन हुजूर बुरनूरा है नूर अला नूरा शाफियो मिन मशूरा रसूल मुकर्रमा शफीअ मुअज़्ज़मा नूर मुजस्समा वसील बेकसा मेहमान लामका सैयद मुरसला शफी आसिया ताजदार हरम विकार हरम सरवर मदीना सुरूर सीना बाश तखलीक कायनात फख्र मौजूदात महबूब किरदीगार मकसूदी किरदीगार तमाम मदगम ख्वार बकुरान व दुहा रुखसार वल्लैल फितार पदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सरवर कौनें द मदीने मुनव्वरी पे जानान माने इलाहुल आलमीन तमाम पैगंबरान खैस्ता करी द दी वजना द टोलो न बेहतरीन पैगंबर अल्लाह मुंगलरा करे पर किताबों की द टोलो न बेहतरीन किताब अल्लाह मुंगलरा करे द जुमई मुबारक इश्पम ताला दर करे दा लैलतुल क़द्र ताला दर करे गुलुल पता खुदे तुमरे इनामात करी दी सुभान अल्लाह सुमरा खैस्ता मजलिस थे सरदार गोल मौलाना से काश द मुस्तरगे वे सोरा उलमाए किराम ने असिल टोलू और जमारू ने काश द मुस्तरगे वे चे खुदे दिन ने लीदले वे चे खुदे बनन सुमरा खुशहाली पदे मजलिस पर अल्लाह ने सुमरा खुशहाली काश द हुजूर ज़ात मुबारक दिली देश पे चे पदे मजलिस पर नबियान और इमाम सुमरा खुशहाली कुरान व उनके तवज्जो भगवानम पदे बादशाहान की बादशाह तिरशे महमूद गजनवी फौजी महमूद गजनवी से दद्रियो खबर सौदावा अदी खबर मुपोयुम ब्या
د دې طالبانو چې کومې منډې ترړې وهلې دي په هغې یو دوه خبرې بیا کوو. د هغه د دریو خبرو سودا وه. دا نه چې ګنې ایمان یې کمزوری و، لکه ابراهیم علیه السلام چې رب ته وفرمیل چې ته مړي څنګه ژوندي کې، نو رب وفرمیل اولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي، زړه ته اطمینان حاصلو. محمود غزنوي سره د دریو خبرو سودا وه. یو خبره دا وه چې آیا زه رښتیا د سبکتګین زوی یم، یو د دې خبرې سودا وه چې زه رښتیا د سبکتګین زوی یم. دویم دا طالبان او علما رښتیا د سرور کونینو د پیغمبرانو وارثان دي. څو خبرې شوې. او درېیمه سودا زموږ ستاسو د ټولو ده چې یاره خدای به ما وبخي او که به مې نه بخي، خو زما خدای ایمان دی چې موږ به ټول بخي. ما باندې یو سړي اعتراض کړی وی لکه ته خو داسې ډاډه راځي او ته ستا دا ایمان دی چې د پیغمبر دعا قبلیږي که نه قبلیږي؟ تاسو ټول وایئ رسول الله مبارک دعا قبوله شوې ده که نه ده قبوله شوې؟ قبوله شوې ده. دا ټول ایمان دی چې څوک چې د پیغمبر دعا قبوله شوې ده او بیا د نبیانو د امام، نو داسې وخت شته دی چې حضور مبارک د خپل امت په دعا کې نه یاد کړی. د سرور کونین په ژوند کې داسې لمحه شته عقاید و جهان خو قدم په قدم ویلو یا الله زما امت وبخا، یا الله زما امت وبخا، یا الله زما امت وبخا. مړه تعالی خو خدای دومره غیرتي پیغمبر درکړی یا ما ته په تاریخ کې وښایه چې د آدم علیه السلام نه راواله تر عیسی علیه السلام پورې کم پیغمبر خپل امتی له قبر نه راغلی دی، یا به راته زه ثابته کړم چې زما استاد دومره عظیم پیغمبر دی چې د ده امتي د دنیا په کم ګوټ کې په قبر کې په لحاظ سر کېږي عقاید و جهان وله تشریف راوړي. د چې هر زیارت لازم مراد می تی ز ظاهر د بت خانه د حرم نیم کدا استاد خپل مخ عاشقان ډیر دي ز پواړو کې اول یم دویم نیم د حضور د ذات نه لوګیشم د محمود غزنوي د درې خبرو سودا وا پيو بابا د شپې تیریږي مولانا صاحب د دې بازار په منځ کې چت یو نغرې لګېدلې په یو دکان کې داخلي پخلي پروګرام پکې کېږي یو رڼا لګېدلې ده هغې ته په دې ځمکه باندې یو بچی ناست دی کتاب یې کولو کړی دی هغه کتاب لولي یو شیبه کتاب هغې ته ونیسي بیا کتاب بل کي په دې خپل زړه پورې ونیسي په خدای یقین وکړئ چې کله مو زړه ډېر زیات خفه شي او زړه مو ډېره پریشاني راشي نو زه درته یو عظیمه نسخه ښیم جومات ته راشه کور ته ننوځه د الله کلام راواله په دې سینې پورې ونیسه دواړه لاسونه دې چاپېره کا یو دم به دې سینې ته سکون ارام دلوشي محمود غزنوي خپل خادم ورولېږلو وی ورشه خادمه وګوره دا هلک څه لولي خادم راغی جي صاحبه خود قرآن و د احادیث طالب علم دی کتاب لولي محمود غزنوي ولا راغی وی بچیا
तेरे बाजार के वाले नाश्ते मुतवजी है कोर के वाले सबक नवे अगा वाले जवाब वर्को वे साहिबा मुकर कोर की डीवा निष्ठा मुकर कोर की डीवा निष्ठा दे सवाल माला मदरसा के उस्ताद सबक हो रही दरियो बर आजम बादशाह सो बर आजम दरे बर आजम बादशाह द फ्रांस नरावाला तर इस्तांबुल पूरी और द इस्तांबुल नवाला तर काशगर फोरे द दरियो बर आजम बादशाह उमर बिन अब्दुल अजीज उमर बिन अब्दुल अजीज द अख्तर पोरस बाने आए हाय द अख्तर पोरस बचो जामिश ले दिली द अख्तर पशपवत बीबी फातिमा नाम है फातिमा होती है उमर बिन अब्दुल अजीजा सहर ला अख्तर दे थोल दुनिया बचो जामिया चोली दी और जमा द बचो द्वे में जोड़ा निश्ता और प्लारे द सोबर आजम बादशाह बाहर से कम नास खलक है जवाब रखे बशर अच्छा जवाब रख दे खुद द्वार जिहान खिस्त की ना उस वक्त बीबी तो खजर समा वजीर सर खबर कुमा उमर बिन अब्दुल अजीज रागेनो वजीर तो वही मुजाहिम नाम है वह मुजाहिम वे मुजाहिमा द द्रियो बर आजम बादशाहमा और द बचो पगाड़ में जामी निश्ता दाख्तर जामे वाला खलम कोर की मेदारा को लगो खिस्सम निश्ते दे नो माल दे यो म्याश्ते एडवांस तनखारा का दे यो म्याश्ते एडवांस तनखारा का मुतवजी है आवाज राना के मुजाहिमत सोई पर जवाब की वे तब माल निकल रहा की चित्त यो म्याश वंदे तब माल दा निकल रहा की चित्त यो म्याशो जुंदे जबदयो म्याश एडवांस तनख्वाह दरकम को तो उस मर्शु जो बया तनख्वाह चाना खलम उमदद वजीर रे अगर चे खबर अपो नशवे श्री की कोले मालूम हुआ नहीं एडवांस तनख्वाह वजीर थी माले निकल रहा कि जितना भयो म्याश बंदे वेदा निकल नशम दर कोले विखा खबर शिज एडवांस तनख्वाह नशम दर कोले हुकूमत सुमरा करो दो काल पिंजम म्याशते उमर बिन अब्दुल अजीज सुमरा हुकूमत करो दो काल पिंजम म्याशते हुकूमत करो पत्रियो बर आजम के 10 जो पैदानुश ची ज़कात अखस्ते वे तुमरा अल्लाह पर दगे 2 काल के और पीजो म्यास्तो के दादरे पर आजमा अल्लाह तुमरा पर माल और दौलत माला माल कड़लो चे ज़कात अगस्तो वाला सुकनो और द बादशाह से हालो नन में तारीख का तो में जड़ली थी खुदा ची मोते जड़ली खुदा ये कि उमर बिन अब्दुल अजीज कोर तो वापस रा गए बीबी तो इज़ो खुना काम राग माल वजीर तनखारा न का सहार ल पखपल बाशाही तखबाने नास्ते द दमिश्क पे लोई जामिया मस्जिद के नास्ते वजीरान करने लान गिर चापिया लाला के ना लो सरमादारान द सलामी लारात लल पदे की चौकत द जामन पर जुमात राना नवतो जामे जे पजेश ले दिली पेवंदू न पकी लगी दिलू उमर बिन अब्दुल अजीज अख्तर बोरस उजड़ल वी जड़ल
وی جړل د زوی نامه یې وه د خپل نیکونو مې پې باندې خو د خپل ابا و اجداد عبدالملک نامه یې وه د مروان د زوی نامه عبدالملک وه بیا د عبدالملک د زوی نامه ولید وه بل پکې سلیمان و بل پکې هاشم بن عبدالملک و بل پکې یزید بن عبدالملک و او دا عمر بن عبدالعزیز و دا هغه شخصیت چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زمانه رسته به عمر ثانی پیدا کیږي کاش که د عمر دومره جون وی چې عمر ثانی خو لیدلی وی چې عمر ثانی خو لیدلی وی چې عمر ثانی خو لیدلی وی متوجه نه زما خبرو ته متوجه نه کور ته چې راغی بچی چې ولا راله جامې شلیدلې وي نو عمر بن عبدالعزیز وژړل بچی والا آواز ورکوي عمر بن عبدالعزیز مه جاړه نن په دریو واړو بریادمو کې د ټولو نه بهترین اختر زموږ دی چې په تاریخ کې الله موږ له داسې پلار راکړی دی چې په دې دریو واړو بریادمو کې په دې دومره بادشاهانو کې په دې درې بریادمو کې زموږ والد ته یوې روپۍ خیانت نه دی کړی اللہ اکبر محمود غزنوی دا بچیرا پاسولو زان سر دربار تبوت لولو توجو بغوارم خوراک ولا ورکا بستر ولا ورکرلا بچی اچھی دیاوی خبر غمون کی تیلو تا ضرورت وی لاٹھے تا ضرورت وی زما دربار درادا دا طالب علم خدمت یوکڑلو پا دغش پا بانی چی دا دستر کی ورلی نو پا خوب کی ولد نبیانو امام تشریف روڑلو چاہ تشریف روڑو جناب محمد الرسول اللہ او دو خبر ورسرکی خوب کی سوئی وطا اے د سبکتگین زویا اے د سبکتگین زویا خدای بخلیا تا د پیغمبر د وارث قدر وکړه اے د سبکتگین زویا خدای دی او بخا تا د پیغمبر د وارث قدر وکړه مسئلے درے واڑا حل شوی کا حل نشوی آواز رانا گئے حل شوی پسیشی حل شوی نا مسئلے پسیشی حل شوی دا طالب علم پا خدمت دا قرآن دا طالب علم پا خدمت بچے چھ قرآن دکڑی لرا روان شی قرآن دکڑی لرا ہوا کے مارغان وی یا اللہ وی بخا اوبو کے کبان وی یا اللہ وی بخا پس مکہ کی بسڑ کی میگیان وی یا اللہ وی بخا اسمانون کی فرشتی چھ وی یا اللہ وی بخا متوجہ ہے پدیا علاقہ کے چھے پچاد 302 کے سخی جی 302 کڑے بھی سزا پہ خطلی بھی
دالاقیم پیه را خلاصول شي اواز را دغه ایمنه را خلاصول شي مړه په خدای یقینو کې چې وزیر اعظم کې شي وزیر اعظم څوک نشي را خلاصوله وزیر اعظم څوک نشي را هغه کې دي خو پرېدا په ما په خبره پوه نه شوې او په چا چې د جهنم ټاپو لګي د جهنم ټاپا د میدان محشر په دغه لوی ورځ باندې په چا باندې چې د جهنم اډارو شي چې دا د جهنم ته ځي او دا ډلې روانې وي په دې ټیم کې قائد جهان فرمایي چې الله په قرآن ویونکي تو فرمایي چې بنده هغه د دوزخ صفونه دي دوزخ ته خلک روان دي لاړ شه د خپلې قبیلې او د خپل خاندان لس کسه دوزخیان راوله تا دنیا کې زما قرآن لوستی دی چې دغه لس کسان درو بخم چې دغه لس کسان درو بخم یو قرآن ویونکی به د لسو کسانو ذمواري اخلي راځئ دا خپل بچي قرآن ته کېنوئ راځئ په قرآن خپلې سینې منورې کوي راځئ دا خلک چې دا قرآن आवाज نه کوي خبرې کوي خو आवाज یې نه اورېدی کېږي دا خو تاریخ پرې خبره ګواه دی چې د رسول الله مبارک لاړې به صحابو ځمکې ته نه پرېښودې په دې تاریخ ګواه دی ټیک دی جی د عقاید و جهان لاړې مبارک صحابو ځمکې ته نه پرېښوي آیا هغه خوله مبارک په وینو رنګ شوې ده که نه ده رنګ شوې اواز رانغی د څه شي دپاره نا کور دا پارا بنگلے دا پارا پٹلی دا پارا کا قرآن دا پارا آواز آنا گئی دا قرآن کریم دا پارا دا احد بغدا کی چکر رسول اللہ مبارک ہونا جی دا غاخونا مبارکی شہیدان شول شنڈی مبارکی خوشول شہیدان شوی مخ مبارک بانی اولگی دلو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سروری کونین در عالم یا رسول اللہ نندیر سخت و رزدہ دومرا تکلیف دومرا پریشانی حضور فرمیل ناشی نا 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 نن سخت ندا نن دومرا سخت ندا عائشی د دین سخت ورځ په ما باندې طائف کې تیره شوې ده چې زه طائف ته لاړم نو چې په طائف کې سرور کونین سره څه شوي دي هغه د چا نم پټ نه دي زما حضور په ځان قربان کړی دی زما استاد حضور صحابو په ځان قربان کړي دي دین اسلام تاریخ دا سولټ هوي چې د دې قران کریم د پاره حضور او د سرور کونین صحابو څومره قرباني ورکړي دي الله جل جلاله دې تاسو په قران کریم باندې پوهه کړي د حاضرین مجلس دی الله وبخي د چا بچو چې ختم قران کړي دی الله دې په خاندان خوشاله کړي الہ العالمین جل جلاله دې ټول کلی ته په نظر د رحمت سره وګوري ملګرو د یو نات پیشکش کړي دي یو نات شریف وایو او دا غي نه وړاندې بلک ذکر وکړو ګرمي د یخ وبدي چې یخ وبوس کې د عمرې څه کار کوي نو لږ ذکر باول کو که خیر بیا بنا شریف وایو اللہ اللہ وایا بندہ اللہ اللہ وایا اللہ اللہ وایا بندہ اللہ ذکر درب ہر دم کواد زڑو زنگ دی پری بیایا اللہ اللہ وایا
राशि पसरो लबू जन्नतुन की रिद्वान दर न शर्मिगी छिद ज़ल्फ़ी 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 छिद चा महबूब का सुभान अल्लाह वाए नो खैर तमाशे ते के ने तमाशा गवई छिद ज़ल्फ़ी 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 बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिस्वालिही सल्लू अलैहि व आलिही या साहिबल जमाल व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नूबिरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बादल खुदा बुज़ुर्गा तो बादल खुदा बुजुर्ग तू किस्सा मुख्तसर छिद ज़ल्फ़ी पजबिन कलख्वरीशी हम अख्तुलिदक इल्आम दर न शर्मिगी ज़दिज़ार शमाए चे दस्तर को खावंदान दर न शर्मिगी पजामा पजामा द फकीर बादशाही चे दज़म के बादशाह दर न शर्मिगी जार कुर्बान शमस्ता दलुड़ी मर्तबीना मलक जिनो इंसान दर न शर्मिगी ची बसर दिताज द खत्म नबुवत कड़ो दजड़ सर मुरसलाम दर न शर्मिगी पवड़ा पवड़ा जब जिस्तान सना सिफत ली द हसीन सी ज़ुबान दर न शर्मिगी पमकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे मदीनी शराता दंत हालत नूर नूर दे मदीनी शराशा दंत हालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे अल्लाह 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 विषय विषय
जमाली दीरदा मदीना मुनव्वर हम जमाली दीरदा फाका बाकी दालब्बे कवास पासोर सोर दे मदीने तराशा दंत हालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की जलाल खूर खूर दे मदीने तराशा दंत हालत नूर नूर दे मदीने तराशा दंत मकाम अज़्ज़मा की जलाल खूर खूर दे मदीने तराशा दंत हालत नूर दीमकी मुअज़्ज़मी तदी उमरी दाराज़ाए मदीने तदा हुजूर कुली रौज़ी दाराज़ा मदीना की हर आशिक़ तय्यबन रूर रूर दे मदीने तराशा दंत हालत नूर नूर मकाम अज़्ज़मा की जलाल खूर खूर दे मदीने तराशा दंत हालत नूर नूर दे मकाम अज़्ज़मा की सवाल अल्लाह मदीना की कात पाक रसूलुल्लाह ताकवाय मदीना की कात पाक रसूलुल्लाह ताकवा चिशफी मोपा महशर दस्तूर तूर तूर दे
पाक दरौजी न कुर्बान रबनू गर्जी दिले दर्द सरवर आलम दे हर लार हर खुशी न कुर्बान रबाए मदीना मुनव्वर पनूर मामूर दा द हुजूर द नूर जलवी न कुर्बान रबनो नन जन्नत की मुतसिल जंगली सरईमा द हुजूर पाक द जंगली न कुर्बान रबा शफाअत पर उम्मती लवाजिबीगी दो उम्मत द नसीबीन कुर्बान रबनो मोहम्मद आमीन पकुजुस्तुर गुजारी स्ताद हर करशमीन कुर्बान रबाए पमकाम अज़्ज़ामा की जालाल खूर खूर दे मदीने तारा शादन तहालत नूर नूर दे मदीने तारा शादन तहालत नूनू सो से भी लतीफुल्ला शमा का भी नज़ार मदीना की हुजूर खुली जंगली नज़ारदार सुभान अल्लाह मदीना की हुजूर खुली जंगली नज़ारदार दासे फिरंग पान दुआ दखबली मोर मोर दे नारे तकबीर नारे रिसालत ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत लब्बैक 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 या रसूल लब्बैक लब्बैक
या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम।